अस्सलाम वालेकुम। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं सियासी उफ़ुक़ और मैं हूँ तालिब नकवी एडवोकेट। नाज़रीन, आज आपको एक ऐसी खबर का ज़िक्र करेंगे जो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और तमाम हलके उसे कन्फर्म भी कर रहे हैं। लेकिन उसकी हकीकत क्या है? क्या उस पे अमल दरामद होने जा रहा है? और उस पर अगर अमल दरामद हो तो मतवक्को सूरत हाल क्या होगी? इसके अलावा हम एक खबर ऐसी आपको बताएंगे जो एक खतरनाक हालात की निशानदही कर रही है, और आखिर में हम आपको ये बताएंगे कि इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं। तो आइए वीडियो का आगाज़ करें। इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारा चैनल तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि सोमोटो एक्शन लिया सुप्रीम कोर्ट ने। हमने आपको सबसे पहले ये खबर दी यूट्यूब पे, अगरचे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे ये आ गई थी। बहरहाल उसमें ये हुआ है कि आज अदालत ने वो तबादले रोक दिए हैं और उसमें उन्होंने जिक्र भी किया कि जान के खतरे का या धमकी का, लेकिन इतनी वजाहत के साथ नहीं। अगरचे उन्होंने जो अहकामात जारी किए हैं वो खुशाइंद हैं कि ये इन अदारों में ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स जो है वो रोक दी जाएंगी, रिकॉर्ड जो है सील कर दिया गया है ताकि उसमें कोई तब्दीली ना की जा सके। नाज़रीन, कानून का ये एक तकाजा है कि जो एक मुल्जिम होता है वो प्रोसिक्यूशन से मिल नहीं सकता, लेकिन यहाँ ये हो रहा था कि केस वापस लिए जा रहे थे। अब इस पर पाबंदी लगा दी है और ये बहुत बड़ा धचका है इम्पोर्टेड हुकूमत को। लेकिन इसके आफ्टर इफेक्ट्स जो भी होंगे हम आपको ये बताने जा रहे हैं। अब दूसरी बात जो बहुत ज़्यादा वायरल हुई है वो कुछ यूँ है कि कुछ हलके कह रहे हैं और हमारे ज़राए ने भी बताया है, और उनमें से बाज़ ज़राए जो है वो वाक़अतन बावजूक हैं, जो ज़ुम्मेदार हलकों के करीब हैं। उनका ये कहना है कि आइंदा 48 घंटों में पंजाब असम्बलियाँ तोड़ी जा सकती हैं, आम इलेक्शन का ऐलान हो सकता है। हम थोड़ा सा तज्जिया इसका करके जो एक ख़तरनाक खबर है उसकी तरफ हम बाद में आते हैं, और नेचुरली उसके असरात भी हम आपको बताएंगे। चूँकि वीडियो तवील हो जाएगी तो ये मुख्तसरन आपको बता देते हैं कि अब वो हमज़ा वाला मामला भी कल तक जो है वो डिसाइड हो जाएगा मुमकिन तौर पर। तो हम आपको ये बता रहे थे कि इलेक्शन जो है एक्सक्यूज मी, अगर बगैर इलेक्ट्रॉनिक मशीन के खात्मे के और ओवरसीज के वोट ख़त्म किए बगैर मुस्लिम लीग नून ख़ास तौर पर अगर इलेक्शन में चली गई तो ये इनकी मौत है। तो मैं ये कहता हूँ कि हो सकता है कि ये खबर सही साबित हो और आइंदा चंद घंटों में असेंबली तोड़ दी जाए। लेकिन जब एमक्यूएम ने निकलने का इंदिया दिया तो उन्होंने भी कहा कि इलेक्शन इस्लाहात की जाएं। ये लोग इलेक्शन इस्लाहात इसी बात को कह रहे हैं कि ठप्पा कल्चर दोबारा बनाया जाए और ओवरसीज़ का हक रोका जाए। इसमें होना तो ये चाहिए था कि ओवरसीज़ की तरफ से मेरा नहीं ख्याल कि अभी तक कोई रिट पिटीशन की गई है, या इसमें सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए। ये एक बहुत सीरियस मामला है, वो अभी तक कुछ हमें नज़र नहीं आ रहा। और फिर लगता ये है कि आइंदा तेज़ी से 1 या 2 दिन में ये लेजिस्लेशन मुकम्मल कर लेंगे। कौमी असम्बली इनकी अपनी है, सेनेट से भी इनकी अक्सरियत पहले से ही है। तो अब मुमकिन तौर पर ये होकर तो नैब में जो इन्होंने दान खट्टे करने हैं, अगर हुकूमत ने इस पर कदगन ना लगाई, क्योंकि इसके खिलाफ भी पीटीआई का अदालत में जाना बनता है, और अगर ये सुप्रीम कोर्ट में चले जाते हैं कि ये अपने उसके लिए, बल्कि उसी में ये सवाल उठा देते हैं,
جو سپریم کورٹ نے سو موٹو ایکشن لیا ہے، علیحدہ سے کرنے کی ضرورت ہی نہیں. یہ معاملہ اگر وہاں بھی اٹھ جائے، اس کے لیے کوئی علیحدہ پٹیشن بھی آ سکتا ہے، تو یہ معاملات جو ہیں وہ جا سکتے ہیں. اب مسلم لیگ نواز جو ہے وہ یہ چاہے گی، بلکہ پی ڈی ایم پوری حکومت پوری یہ چاہے گی کہ ہم ذلیل ہونے سے نکلنے کی بجائے عزت کے ساتھ چلے جائیں. اور عزت کے ساتھ یہی راستہ ہے کہ وہ دن پہ دن گزرتے جا رہے ہیں. انہوں نے لندن جا کے ٹائم ضائع کر دیا. اسحاق ڈار صاحب کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، وہ پاکستان آ نہیں سکتے. مفتاح اسماعیل صاحب کے ہاتھ پاؤں پھول گئے ہیں، اور یہ حکومت جو بڑی ہستی بستی حکومت تھی، انہیں اجاڑ کر یہ اب پچھتا رہے ہیں. اور اب جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ واقعتاً یہ لیجسلیشن ہو کر اور نیب کے دانت کھٹے کرنے کے بعد اگر سپریم کورٹ نے انہیں اجازت دی تو یہ اسمبلی توڑ دیں گے. ایک اور راستہ ہے کہ اگر عدالت سے انہیں ریلیف مل جاتا ہے اور ایم کیو ایم یا کوئی اور پارٹی یہاں سے نکل جاتی ہے، کوئی بھی ایک پارٹی نکل جاتی ہے، تو پھر اس صورت میں یہ ہوگا کہ پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ مانگ سکتے ہیں انہیں کہ اپنی میجورٹی شو کریں، اور اس کے بعد بھی پھر ان کی بقا نہیں رہتی. تو لگتا یہی ہے کہ وہ جو ہے نا وہ ظاہر ہے کہ اب حکومت مہمان ہی لگ رہی ہے. لیکن ان کی وہ آئی واش کے طور پر جب انہوں نے اجلاس کیا، انہوں نے کہا جی ہم 2023 تک حکومت کریں گے. حالانکہ پتہ انہیں بھی ہے کہ نہیں کرنی، لیکن وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم چند دن میں اسمبلی یا چند گھنٹوں میں اسمبلی توڑ رہے ہیں، کیونکہ ان کے ابھی مذموم مقاصد جو ہیں وہ پورے نہیں ہوئے. یہ معاملہ وہ تمام. اب لاسٹ جو ہے وہ بات ہم کریں کہ یہ بھی بات سننے میں آئی ہے اور کنفرم بھی کی گئی ہے کہ انہیں ہاؤس اریسٹ کیا جا رہا ہے عمران خان کو، اور ان کے بہت سے ٹائیگرز جو ہیں وہ بنی گالہ کے ارد گرد تقریباً ان کی 1000-2000 کے قریب تعداد بتائی جاتی ہے، وہ وہاں جمع ہو گئے ہیں اور مبینہ طور پر وہاں خیمہ زن ہو گئے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی حکومت نے اپنی جو ہے وہ پی ٹی آئی نے اپنی حکمت عملی اس حوالے سے طے کر دی ہے. کیونکہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ملتان میں کل آخری جلسہ ہے، اور کپتان نے یہ اعلان کیا کہ کل ہم لانگ مارچ کی ڈیٹ دیں گے. تو لانگ مارچ کی جو بھی ڈیٹ ہوگی انتہائی سوچ بچار کے بعد وہ کریں گے، اور وہ زیادہ مارجن نہیں دیں گے، 1 یا 2 دن کا. اور ہمیں بہت زیادہ امید ہے، واثق ہے کہ اس کے کرنے کی نوبت نہیں آئے گی اور اسمبلیز ٹوٹ جائیں گی. لیکن کیا کوئی انہیں پوچھنے والا ہے کہ آپ غیر ملکی سازش کا حصہ کیوں بنے؟ یہ کوئی نہیں پوچھے گا، یہ صرف عوام پوچھیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہے شیئر کریں، لائک کریں، اور جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر کے آل کا آپشن ہے. تھینکس فار واچنگ.